वालेकुम दोस्तों, में खुश आमदीद। 10 साल हुकूमती मॉडल जनाब, नया 10 साल प्रोजेक्ट मंजर आम पर आ गया है। इस्टेब्लिशमेंट ने बाद इलेक्शन हुकूमत के लिए एक नया मॉडल जो है वो बना लिया है और इस मॉडल को मुख्तलिफ पोलिटिकल लीडर्स के साथ ना सिर्फ शेयर किया गया है बल्कि मुस्लिम लीग नून समेत मुख्तलिफ जो सियासी जमातें हैं उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के बनाए हुए इस मॉडल के ऊपर अपनी जो मोहर तस्दीक है वो सब्त कर दी है। 10 साल के लिए इस मॉडल के ऊपर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद किया जाएगा। इलेक्शन के बाद सियासी और अस्करी दिमाग मिलकर मईशत को ट्रैक पर लाएंगे। SIFC का प्लेटफॉर्म इसकी बुनियाद बनेगा। लेकिन ये जो लेकिन है ये बहुत ही ज्यादा अहमियत का हामिल है। कैसे, इस पर बात करते हैं। और ये जो 10 साल मॉडल इस्टेब्लिशमेंट के एक जिसे हम कहते हैं ना शातिर तरीन दिमागों ने बनाया है कि जनाब ये पाकिस्तान की कौम को कैंडे में लाने के लिए ये 10 साल उनको इस तरीके से हमने जकड़बंद करना है कि वो इस जकड़बंद से निकल ना सके। ये सारी सूरत हाल बहुत ही अहमियत की हामिल है और ये मॉडल यकीनी तौर पर इसकी कुछ तफसीलात उड़ती उड़ती सी कानों में आई हैं। इस मॉडल के ऊपर आपके साथ बात करूंगा और तमाम कुछ जो इंफॉर्मेशन है वो आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले बात करते हैं जनाब मुस्लिम लीग नून की, क्योंकि मुस्लिम लीग नून की जो इंतखाबी टिकटें हैं वो इस वक्त बन चुकी हैं जनाब हॉट केक। उम्मीदवार जो हैं वो मुस्लिम लीग नून की टिकटों के लिए जनाब आपस में हो रहे हैं गुत्थम गुत्था। ना सिर्फ गुत्थम गुत्था बल्कि सुनने में आया है कि मुख्तलिफ पार्टी लीडर्स को टिकटों के लिए, यानी वो तमाम लोग जो मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी बोर्ड्स में बैठे हुए हैं वहां पर टिकटों के लिए जनाब लग रही हैं बोलियां कि जनाब टिकट में फैसलाबाद ही ले दो भान कितने पैसे है जनाब 10 करोड़ रुपया ताड़ा। इस तरह के जनाब वहां पर लग रही हैं बोलियां और बोलियों के साथ साथ जो अहम तरीन ओहदों पर लोग मौजूद हैं खासतौर पर इस्टेब्लिशमेंट्स के साथ जिनका ताल्लुक है वो लोग जो है उनसे सिफारिशें भी करा रहे हैं। एक ऐसी हड़बोंग मच चुकी है जिसने मुस्लिम लीग नून को इस हवाले से ना सिर्फ परेशानी में मुब्तला कर दिया है बल्कि वो अभी तक इस हवाले से सोचो विचार कर रहे हैं कि फाइनल टिकट दइए तो दइए क्यों, किसको नाराज करें। क्योंकि बहुत सारे हलकों के अंदर एक ही सीट के लिए 3-3, 4-4 हैवी वेट्स सामने आ चुके हैं। लाहौर का हलका है जहां पे शेख रोहेल असगर साहब और सरदार अयाज सादिक साहब आमने सामने और दोनों जो है वो बड़े तगड़े उम्मीदवार हैं। अयाज सादिक साहब ने तो एक नहीं, दो नहीं, 3 मरतबा इमरान खान को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को जनाब शिकस्त फाश दी है। अब मुस्लिम लीग नून इस बारे में इस मखमसे का शिकार है कि जनाब अयाज सादिक को टिकट देनी है या शेख रोहेल असगर को टिकट देनी है। इस तरह की सिचुएशन सिर्फ लाहौर नहीं और भी बहुत सारे हलकों में मौजूद है। इस सारी सूरत हाल ने भी एक नया रंग इख्तियार कर लिया है क्योंकि पार्लिमानी बोर्ड मुस्लिम लीग नून का जो है इन्होंने नवाज शरीफ साहब की सरबराही में एक तवील अरसे के बाद ये शुरू हुआ था मुहिम और नवाज शरीफ साहब ने इस चक्कर के अंदर जो पार्टी लीडर्स हैं उनके साथ सलाह मशवरा भी किया, उनके साथ गुफ्तगू भी की, उनके साथ इंटरव्यूज भी लिए और अब 1 हफ्ता गुजर चुका है। पार्लिमानी बोर्ड्स ने तमाम इंटरव्यूज मुकम्मल कर लिए हैं। इतलात के मुताबिक नवाज शरीफ साहब की ज़ेर सरबराही कायम पार्लिमानी बोर्ड्स ने तकरीबन 2400 उम्मीदवारों के जो है उन्होंने इंटरव्यूज किए। लेकिन 1 हफ्ता गुजरने के बावजूद भी पार्टी क़यादत अभी तक टिकटों का फैसला नहीं कर सकी और उसके लिए जो इस वक्त खींचातानी है वो बहुत ही ज़्यादा अरूज पर पहुंच चुकी है क्योंकि मुस्लिम लीग नून इस वक्त इस मखमसे का शिकार है कि वो किसको रखे और किसको छोड़े। और उनकी ये ख्वाहिश है कि जिसको भी वो टिकट दें और जो टिकट से महरूम रह जाए वो पार्टी से निकले ना, आज़ाद हैसियत से इलेक्शन ना लड़े बल्कि पार्टी के नॉमिनेटेड कैंडिडेट की ना सिर्फ वो सपोर्ट करे बल्कि उसके लिए दिलो जान से मैदान में आए। और ये एक बड़ा ही एक मुश्किल मरहला है क्योंकि कुछ ऐसे लोग सामने आए हैं जो इस सूरत हाल को शायद तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। मिसाल देता हूँ आपको, लोधरा का एक हलका है जहां से जहांगीर तरीन साहब इलेक्शन लड़ते हैं। जहांगीर तरीन साहब इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन भी हैं और चूंकि मुस्लिम लीग नून की इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के कयाम से पहले ही एक दूसरे के साथ कुछ वादे वईद हुए थे, कुछ अंडरटेकिंग्स हुई थी, कुछ एक दूसरे के साथ उन्होंने कुछ चीज़ों को अंडर द टेबल सेटल डाउन किया था और उसके तहत इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की तरफ से जो लिस्ट आएगी मुस्लिम लीग नून ने उस लिस्ट के ऊपर अमल दरामद करना है और उस लिस्ट के में जो उम्मीदवार होगा उसके मुकाबले में मुस्लिम लीग नून ने अपने उम्मीदवार खड़े नहीं करने और इस अंडरटेकिंग को या
इस सारी सिचुएशन के गारंटर भी बहुत ही ताकतवर तगड़े किस्म के लोग हैं। लिहाजा मुस्लिम लीग नून इस जो है ना अपनी जो अंडरटेकिंग्स हैं उससे पीछे हटने की पोजीशन में नहीं है, क्योंकि अगर वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को डिच करते हैं, उनको धोखा देते हैं, तो फिर गारंटर कहेगा पाइन तुसी कौन, फिर हम अपनी कोई नई लाइन बना लेंगे। लिहाजा उनके लिए ज़रा थोड़ी सी एक मुश्किल सूरत हाल बन चुकी है। लोधरा में जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो कैंडिडेट हैं। अब्दुल रहमान कांजू साहब जो नून लीग से ताल्लुक़ रखते हैं वो इसके ऊपर हो गए हैं नाराज़, और उनका ये कहना है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ इस सीट के ऊपर हम किसी भी तरीके से जो है वो सेटलमेंट के कायल नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सिद्दीक बलोच साहब हैं जो मुसलसल जो है यहाँ पर इलेक्शन लड़ते रहे हैं, और 2 इलेक्शंस में उन्होंने जनाब जहांगीर तरीन को हराया था मुस्लिम लीग नून की टिकट पर, लिहाजा उन्हीं को टिकट मिलनी चाहिए, ये एक आ गया है। इसी तरीके से फैसलाबाद का है नवाब शेर वसेर वर्सेस जनाब तलाल चौधरी साहब। मुस्लिम लीग नून जो है वो तलाल चौधरी साहब को टिकट देना चाहती है या उसकी ख्वाहिश है, लेकिन शहबाज शरीफ साहब का ये मानना है कि जनाब मैंने नवाब शेर शेर को जुबान दी हुई है और मैं तो इससे किसी सूरत पीछे नहीं हटूंगा। यहां पर भी एक नई जो है एक सिचुएशन डेवलप हो चुकी है। कहने का मतलब ये है कि इस वक्त बहुत सारे हलके ऐसे हैं जहां पर ये वाली जो खींचातानी है ये बहुत ही ज्यादा आगे बढ़ चुकी है। अब मुस्लिम लीग नून में टिकटों का जो रश है ये इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि जनाब इस पार्टी ने या इस पार्टी की हवा बन रही है और इस पार्टी ने अब इक्तदार में आना है। इस्टेब्लिशमेंट इनके साथ खड़ी है, या कम से कम अगर इनके साथ नहीं खड़ी तब भी ये तासुर मौजूद है कि मुस्लिम लीग नून को इस्टेब्लिशमेंट की हमायत हासिल है, और ये वाला तासुर मुस्लिम लीग नून भरपूर तरीके से इनकैश करना चाहती है, और ये उनकी आगे स्ट्रेटजी है कि वो किस तरीके से अपना जो मैक्सिमम बेनिफिट्स हैं वो इससे हासिल कर सके। ये जो इब्हाम की सिचुएशन है इस वक्त ये भी मुस्लिम लीग नून को एज दे रही है बाकी जमातों पर फौकिया दे। मिसाल देता हूं आपको, आज एक ऑडियो लीक हुई है जनाब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के एक लीडर हैं जो इंसाफ लॉयर्स फोरम के प्रेसिडेंट हैं जनाब काजी अनवर साहब, बड़े सीनियर वकील हैं, बुजुर्ग हैं, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। इमरान खान साहब के साथ उनका करीबी ताल्लुक है। उनकी एक वीडियो एक ऑडियो सामने आई है जो इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में सब कुछ ठीक नहीं है और टिकटों के मामले पर बहुत ज़्यादा जो है वो इख्तलाफ हैं। ये जो हैं काजी अनवर साहब ये इस ऑडियो के अंदर ये बात कह रहे हैं कि बानी पीटीआई इमरान खान ने उनकी फहरिस्त पर मिनोअन अमल करने का कहा था, लेकिन मौजूदा चेयरमैन जो है बैरिस्टर गौहर वो 3 दिन से मेरा फ़ोन नहीं उठा रहे। काजी अनवर साहब इस ऑडियो में कह रहे हैं कि सुना है वकला को कोई टिकट देने को तैयार नहीं है, कल टिकटों का यानी आज टिकटों का ऐलान होगा, हमारे साथ अगर इंसाफ ना हुआ तो आइंदा का लाहे अमल तय करेंगे। पार्टी को वकला को टिकटें देनी चाहिए, अगर टिकटें नहीं मिलेंगी तो उनके हक के लिए आवाज़ भी उठाऊंगा, अगर मुतालबात ना माने गए तो फिर मुझे इंसाफ लॉयर्स फोरम का प्रेसिडेंट रहने का कोई हक नहीं है। ये काजी अनवर साहब की ऑडियो सामने आई है। ये इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि जहां पर जो है वो पॉलिटिकल लीडर्स को पीछे हटाकर या खुद अपने ही पार्टी के चेयरमैन के खिलाफ एक बगावत का माहौल बना हुआ है और पार्टी पूरी की पूरी तितर बितर है। दूसरी जानिब जो है रश वो लगा हुआ है, बैग भी आ रहे हैं, नोट भी चल रहे हैं, सिफारिशें भी चल रही हैं, इस हर एक किस्म का माहौल बन रहा है। तो कौन ज़्यादा, इसका मतलब है कि सिनेमा के अंदर 2 फिल्में लगी हुई हैं, एक पीटीआई की फिल्म लगी हुई है, एक नून लीग की फिल्म लगी हुई है। जिस सिनेमा में खिड़की तोड़ रश होगा इसका मतलब यही है कि वो फिल्म सुपरहिट होगी। इस वक्त जनाब मुस्लिम लीग नून की जो टिकट है वो है हॉट केक, और हॉट केक बिक रहा है धड़ाधड़। दूसरी जानिब जिस तरह मैंने आपसे गुफ्तगू के आगाज में कहा यही वो हॉट केक है जो इंतखाबात के बाद भी चलने वाला है। बताया यह जा रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट ने बहुत ही ज़्यादा अर्करेजी के साथ एक हुकूमती मॉडल तश्कील दिया है। ये बल्कि 2 हुकूमती मॉडल तश्कील दिए हैं। एक उन्होंने दिया है 10 साल का मॉडल, और आप ये समझे कि ये है प्रोजेक्ट 10 साल। दूसरा है मॉडल 6 साल का। अब सियासी लीडरशिप के सामने उन्होंने ये 2 मॉडल रखे हैं और मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप ने इसमें 10 साल का जो मॉडल है उसके ऊपर आमादगी जाहिर की है। ये जो 10 साल मॉडल है ये एक सियासी मॉडल है, और इस मॉडल के तहत जो मुक्तदरा है वो सियासी जमातों के साथ मिलकर 10 साल के लिए दोनों सेम पेज पर रहेंगे, एक साथ चलेंगे
اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ سویلین گورنمنٹ کی مکمل طور پر حمایت کرے گی اور خاص طور پر معاشی پالیسیوں کے لیے، تاکہ جو حکومت ہے وہ طویل المدت معاشی پالیسیوں پر عمل پیرا ہو سکے اور ملک میں معاشی بحالی کے امکانات پیدا ہو سکیں۔ سیاسی لیڈرشپ کا یہ ماننا ہے کہ ہمیں اس ماڈل پر یعنی 10 سال کے لیے عمل درآمد کرنا چاہیے، جبکہ اسٹیبلشمنٹ کا یہ ماننا ہے، عسکری دماغوں کا یہ ماننا ہے کہ جو ماڈل ہے ان کی طرف سے دوسرا یعنی 6 سال کا ماڈل وہ زیادہ فیزیبل ہے اور اس ماڈل کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ اسٹیبلشمنٹ کا یہ خیال ہے کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ 10 سال کی انگیجمنٹ مسلسل نہیں رکھی جا سکتی۔ اسٹیبلشمنٹ کے ذہن کے اندر یہ بات موجود ہے کہ نواز شریف صاحب 3 سال تک تو آپ کے ساتھ مکمل طور پر انگیج رہیں گے، البتہ 3 سال کے بعد جیسے ہی نئے انتخابات کی بنیاد رکھنا شروع ہوگی، نئے انتخابات آنے شروع ہوں گے، اس وقت ان کو اپنی معاشی پالیسیوں کے ڈیویڈنڈز یقینی طور پر حاصل کرنے ہیں، لیکن انہی ٹائمز کے اوپر یعنی 18-19 مہینے کے بعد جب نئی اسٹیبلشمنٹ منظر عام پر آ رہی ہوگی یا موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو مزید اگلے 3 سال کے لیے ایکسٹینشن دینی ہوگی، یہ وہ لمحہ ہے جو میک اور بریک کا ہوگا۔ لہٰذا ہمیں ذرا سٹیپ وائز چلنا چاہیے، 2 مہینے، 6 مہینے، 8 مہینے، سال، 12 مہینے، 16 مہینے، اس طرح کی ٹائم لائنز رکھتے ہوئے ہمیں آگے بڑھنا چاہیے۔ اور اس کے لیے یہ جو فورم ہے SIFC کا، یہ والا فورم ایک ایسا فورم ہے جہاں پر کمانڈ ہمارے ہاتھ میں رہے گی اور ہم پاکستان کی اکنامک پالیسیز، پاکستان کی فارن پالیسیز، ان دونوں کو اسی ایک پلیٹ فارم کے اوپر رکھ کر ڈرائیو کر سکیں گے۔ باقی سیاست جانے، اس وقت کی گورنمنٹ جانے، گورننس جانے، اس وقت کی گورنمنٹ جانے، ہمارا اس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہوگا، لیکن معیشت کو ہمیں ٹریک پر لے کے آنا ہے۔ مقتدرہ کا یہ ماننا ہے، ان کا یہ خیال ہے کہ اگر ان کو یہ والا ماڈل مل جاتا ہے، یعنی وہ جو 6 سال کا ماڈل جس پر ان کی اس وقت بہت زیادہ فوکس ہے، تو وہ پہلے 3 سال میں ملک کو بحران سے باہر نکال دیں گے۔ 3 سال کے اندر اتنی زیادہ انویسٹمنٹ ہوگی جو پاکستان کو معاشی ٹریک پر لے کے آئے گی، اور اگلے 3 سال میں زرعی اور معاشی انقلاب آ جائے گا، جس کے نتیجے میں ملک کی جو ٹرین ہے وہ پٹری پر چڑھ کر سرپٹ دوڑنے لگے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ماڈل کے تحت 6 سالہ پروگرام ملک کو ٹھیک کرنے اور چلانے کے لیے اشد ضروری ہے۔ اب پروگرام چاہے 10 سال کا ہو چاہے 6 سال کا ہو، جو 6 سال ہوں گے تو اگلے 10 سال، اگلے 4 سال ہوں گے تبھی 10 سال پورے ہوں گے نا۔ تو اس کے لیے امپورٹنٹ چیز کیا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ نے یقینی طور پر بہت ہی زیادہ کوئی ایڑی چوٹی کا زور لگا کر بہت زیادہ عالی دماغوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے یہ پروجیکٹ 10 سالہ بنایا ہے، تو اس کے اندر اس بات کی گنجائش تو رکھی گئی ہوگی نا جی کسی نہ کسی طریقے سے کہ ہم نے کس طرح کی پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ چلنا ہے۔ اب اگر آپ یہ کہتے ہیں اور آپ پروجیکٹ بناتے ہوئے اس پہلو کو ذہن میں رکھ رہے ہیں کہ جناب نواز شریف ساڈی نہیں بننی، نواز شریف کے ساتھ ہماری نہیں بننی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پہلے دن ہی اپنے ہی پروجیکٹ کو جو ہے وہ ذرا تھوڑا سا کمپرومائزنگ سچویشن میں لانا چاہتے ہیں۔ لیکن جو میں نے آپ سے لیکن کا ذکر کیا تھا، وہ لیکن اس وجہ سے ہے کہ ایک نئی پرپوزل اس وقت آئی ہے مارکیٹ کے اندر، اور مختلف پولیٹیکل لیڈرز اور مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کے ساتھ اس جو پرپوزل ہے اس کے ساتھ ڈسکشن کی جا رہی ہے۔ یہ پرپوزل اسٹیبلشمنٹ کی ایک اور قریبی شخصیت کے ذریعے، جس کو میں کہتا ہوں نا اسٹیبلشمنٹ کے کچھ معاشی چہرے ہیں، کچھ جرنلسٹک فیسز ہیں، کچھ ایسے چہرے ہیں جو سیاسی ہیں۔ سیاسی چہروں کے اندر فیصل واؤڈا آ جاتے ہیں، سیاسی چہرے کے اندر جو ہے مختلف سیاسی جماعتوں کے جو ہمیں پتہ ہے نا کہ یہ والا بھونپو ہے اسٹیبلشمنٹ کا، وہ سارے آ جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کا ایک اور بھونپو ہے جو پولیٹیکل فیس رکھتا ہے، اس کا نام ہے مشاہد حسین۔ مشاہد حسین سید صاحب سینٹ کے اندر موجود ہیں، اور یہ والا جو پرپوزل ہے یہ آیا ہے مشاہد حسین سید صاحب کی طرف سے۔ مشاہد حسین سید صاحب نے یہ پرپوزل کو فلوٹ کیا ہے، اور انہوں نے نواز شریف صاحب کو تجویز دی ہے کہ آپ اس مرتبہ وزیر اعظم نہ بنیں، بلکہ آپ
صدر کا عہدہ قبول کریں اور 5 سال کے لیے ملک کے صدر کے طور پر فرائض انجام دیں۔ وزیر اعظم کے لیے آپ یا تو شہباز شریف صاحب کو اپوائنٹ کریں یا پاکستان مسلم لیگ نون میں سے کوئی ایک ایسی شخصیت، شاید خاقان عباسی جیسا کریکٹر، جو یا جس طریقے سے پیپلز پارٹی نے آصف علی زرداری صاحب پریزیڈنٹ بن گئے تھے، یوسف رضا گیلانی صاحب کو انہوں نے پرائم منسٹر بنا دیا تھا، ایسے ہی فارمولے پر عمل درآمد کریں، پرائم منسٹر کسی اور کو لگائیں، خود پریزیڈنٹ بن جائیں، اور پنجاب کے اندر بے شک آپ اپنی بیٹی کو چیف منسٹر بنا دیں۔ یہ والی ایکویشن اسٹیبلشمنٹ کے لیے قابل قبول ہو سکتی ہے۔ یہ پرپوزل آئی ہے اور اس کے اوپر جو ہے وہ کچھ ڈسکشنز مسلم لیگ نون کے اندر چل رہی ہیں۔ اگر آپ غور کریں تو ابھی تک مسلم لیگ نون نے یہ جو الیکشنز ہونے جا رہے ہیں 8 فروری کو، ان انتخابات کے نتیجے میں وزیر اعظم کون ہوگا اس کو ابھی تک آفیشیلی اناؤنس نہیں کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلم لیگ نون نے اس آپشن کو کسی نہ کسی جگہ پر اپنے پاس رکھا ہوا ہے اور مناسب وقت کے اوپر اس کا فیصلہ کیا جائے گا کہ اقتدار کے گھوڑے پر کون سوار ہوگا اور یہ اقتدار کا گھوڑا جو ہے یہ کتنی سپیڈ سے بھاگے گا، اس کو ابھی انہوں نے طے بھی کرنا ہے اور اس کی لیمٹس کے اوپر ابھی انہوں نے بات کرنی ہے۔ یہ بات اپنی جگہ پر موجود ہے کہ مختلف فارمولے زیر غور رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون نے 10 سالہ فارمولے کے اوپر آمادگی کا اظہار کیا ہے، اسٹیبلشمنٹ 6 سالہ فارمولے کے اوپر چلنا چاہ رہی ہے، اور اتفاق یہی ہے کہ جب آپ پہلے 2 سال 3 سال 4 سال 5 سال 6 سال گزار لیتے ہیں تو پھر 4 سال اور بھی گزر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے سب سے امپورٹنٹ شرط یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اپنے ماضی کے ٹریک پر عمل درآمد کرتے ہوئے پاکستان میں اکنامک سٹیبلٹی لائے، لوگوں کی معاشی مشکلات میں کمی لائے، لوگوں کی زندگیوں میں آسانی لائے، بالکل ویسے ہی جیسے ماضی میں پنجاب پیپلز پارٹی کا گڑھ تھا۔ لاہور میں مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ 88 کے الیکشنز کے اندر لاہور کہ میں پاکستان پیپلز پارٹی نے میرے خیال سے 8 میں سے 7 سیٹیں یا 9 میں سے 7 سیٹیں، اس وقت 9 سیٹیں ہوتی تھیں شاید لاہور میں، وہ پیپلز پارٹی نے جیتی تھی۔ لاہور پیپلز پارٹی کا قلعہ تھا 88 کے اندر، اور پیپلز پارٹی کی بنیاد بھی لاہور کے اندر ذوالفقار علی بھٹو شہید نے رکھی تھی، لیکن اس کے بعد یہ جو سحر ہے پیپلز پارٹی کا پنجاب سے، وہ مسلم لیگ نون نے توڑا۔ کس کی وجہ سے توڑا؟ نظر آنے والے پروجیکٹس کے ذریعے، اور پھر ایک ہیمرنگ کی گئی کہ یہ پنجاب ہے، یہ سندھ ہے۔ تقابلی جائزے مسلسل طور پر لگاتے رہے، لوگوں کے ذہن کے اندر یہ بات آتی رہی کہ جناب سندھ کے اندر کچھ نہیں ہو رہا، جتنی بھی ترقی ہے وہ پنجاب کے اندر ہو رہی ہے۔ مسلم لیگ نون یہ سمجھتی ہے کہ اسی ماڈل کو اپنایا جائے گا پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کا سحر توڑنے کے لیے۔ اگر ہمیں 10 سال ملتے ہیں تو اس 10 سال کے اندر ہم اپنی اکنامک پالیسیز کے ذریعے پاکستان میں اکنامکل ریوائیول لے کے بھی آئیں گے، اور اس اکنامک ریوائیول کے نتیجے میں لوگوں کا معیار زندگی بلند ہوگا، لوگوں کی معاشی مشکلات میں کمی آئے گی، اور جیسے جیسے لوگوں کی زندگی آسان ہوگی عمران خان کا سحر ٹوٹتا رہے گا، لیکن اس کے لیے انہیں 10 سال کنٹینیوسلی اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ چاہیے، اور یہ دیکھنا ہے کہ جناب یہ والا جو فارمولہ ہے یہ اب کیسے مزید ایگزیکیوٹ ہو پائے گا۔ اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔